सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा ये क्या मतलब है, मतलब पहले उसको रिकॉर्ड भी करें फिर उसको डिले के ऊपर भी चलाएं? मेरा ख्याल है इसमें मतलब काफ़ी क्लियर है कि अब इमरान खान साहब की लाइव ब्रॉडकास्ट स्पीचेस आप ना दिखाएं। अब इसको आप अल्फाजों में कंफ्यूज कर दें, लाइन में कुछ और लिखते हैं, क्योंकि अगर ये बिल्कुल हो जाता और ये बिल्कुल क्लियर आपको बता देते मीडिया को, तो फिर तो इमरान खान साहब ने एक नया शोर मचा देना था। कोई पता नहीं, आज वो फिर एक जलसा निकाल लेते और फिर वो एक रैली निकाल लेते, फिर एक तूफान बदतमीज़ी होता। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ा क्लियर टर्म्स में नहीं बताया गया, लेकिन आई थिंक सबको ही इसका मतलब अब समझ आ गया है। और आई थिंक कि ये दिस इज़ लॉन्ग ओवर ड्यू, हमें ये बहुत पहले कर देना चाहिए था। लेकिन जाहिर है कि कल के बाद मुझे नहीं समझ आ रही कि कल उन्होंने ऐसी क्या बात कर दी। वैसे तो वो उनकी मतलब माशाल्लाह से जो बदले हाज ज़बान है वो तो वैसे ही शुरू से ही ऐसी है, और वो शुरू से ही इसी तरह धोस धमकी। देखे ना, एक बंदा जो समझता है कि मैं एंटाइटल्ड हूँ, मैं पावरफुल हूँ, मैं ये आई डिज़र्व दिस, आई डिज़र्व एवरीथिंग गुड दैट इज़ नॉट हैपनिंग टू मी एंड आई डोंट डिज़र्व एनीथिंग बैड दैट्स हैपनिंग टू मी। और मैं तो बस अच्छे के लिए पैदा हुआ था और मैं जिस तरह चाहूँ इस मुल्क को मोल्ड कर सकता हूँ। ना मेरे आगे कानून कोई मायने रखता है, ना कोई कानूनी इदारे मायने रखते हैं, ना मैं जमहूरियत को मानता हूँ। मतलब किसकी जंग लड़ रहे हैं ये, और ये बार बार जिस तरह से ये करते हैं। कल एक खातून जज जो मजिस्ट्रेट का नाम लिया है इन्होंने, मतलब मुझे बताएं कि इसमें कौन सी नई बात है। वो उनको ये पता है कि वो ये धमकी धौंस देते हैं, इदारों को प्रेशर में लाते हैं, और उनको लगता है ये उनकी स्ट्रैटेजी कामयाब होती है, और एक दो दफ़ा हुई भी होगी। फिर वो एक ट्विटर पे उनकी पूरी फौज बैठी हुई है, वो इसको इंडोर्स करती है, और फिर इनके जो हस्ब मंशा या हस्ब मर्जी इनके फैसले आ जाते हैं। लेकिन मसला ये है कि अब जो है आई थिंक ये तो बहुत पहले कर देना चाहिए, 2014 से लेके मेरा ख्याल है तभी बयान कर देना चाहिए था। लेकिन इस मुल्क में जाहिर है हर चीज बहुत डिले से और बहुत टाइम पे होती है। लेकिन सना आपकी कन्वर्सेशन से मुझे ये लग रहा है आप इस इकदाम को सपोर्ट कर रही हैं कि हाँ जी उनकी लाइव स्पीचेस पे बैन कर देना चाहिए। इसमें आजादी इज़हार राय का फिर एलिमेंट किधर जाता है? जी मैं वहीं आ रही हूँ। आज़ादी इज़हार राय मंसूर, यही प्रॉब्लम है कि हम इतने कंफ्यूज हो गए। मैं वहीं आ रही थी कि देखिए हमारा जो पास्ट है वो एक अजीब मुअम्मा है। मतलब मुझे नहीं पता कि मरियम नवाज़ की स्पीचेस क्यों बैन हुई, या एक स्पेसिफिक नाम पर बीप क्यों आ जाती थी, एक स्पेसिफिक नाम म्यूट क्यों हो जाता था, एक दो नाम लेने के बाद क्यों नवाज शरीफ साहब की स्पीचेस नहीं चलाने दी गई। और अगर तो ये हमें सब कुछ समझ आ रहा है तो फिर हमें ये नहीं समझ आता कि फिर इमरान खान साहब को क्यों नहीं रोका जाता। अगर तो इंतशार फैलाना आज़ादी इज़हार राय है तो मेरा ख्याल है मुझे इससे एतराज़ है। और अगर तो किसी खातून को गाली देना एतराज़, मतलब मेरा ख्याल है मोतरज़ बात है, उस पर भी एतराज़ है। किसी को धौंस धमकी, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। मतलब मैं सिर्फ ये बात करना चाहती हूँ कि एक आदमी जो बिला वजह की धमकियां दे रहा है, धौंस जमा रहा है, और उसका कोई मतलब, वो उसके पास पार्लियामेंट मौजूद है, उसमें से वो विलफुली खुद निकल के चला गया है। अब उनको ये सड़क पे लोगों को जलसा करा लेने में, और देखिए इमरान खान साहब का खासा है कि वो जलसा कर सकते हैं, क्योंकि जलसे में उनकी आवाम उनसे सवाल नहीं पूछती, वो सिर्फ बताते हैं, और वो बताते जाते हैं, बताते जाते हैं, बताते जाते हैं, और आवाम सुनती जाती है। अब इनको कहीं कोई अपने मर्जी के इंटरव्यूज भी देते हैं। इसलिए मैं कह रही हूँ कि देयर इज अ फर्क इन इज़हार राय एंड देयर इज अ फर्क इन व्हाट इमरान खान इज डूइंग। दैट्स नॉट इज़हार राय। मतलब आप क्यों नहीं जाते अगर आपको जी। भट्टी साहब, सना की गुफ्तगू तो आपने सुन ली। सर वो कहती हैं कि जी इंतशार फैलता है और उनकी गुफ्तगू से, और इस तरह जजेस के हवाले से ये गुफ्तगू करना, पुलिस वाले को ये कहना कि तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे और तुम्हारे खिलाफ भी हम कार्रवाई करेंगे, इसकी वजह से ये जस्टिफाइड है पैमरा ने जो भी इकदाम उठाया है। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो निसाबी किताबी असूली और मेरे दिल की बात है, वो कल भी मैं कह रहा था और आज भी कह रहा था कि आपको तनकीद करने का हक़ है, किसी भी इदारे पर तज़लील करने का हक़ नहीं है, बेइज्जती करने का हक़ नहीं है। और आपको ये हक़ नहीं है कि मीर जाफ़र और मीर सादिक से लेकर जब शहबाज गिल साहब के बयान तक जो कुछ है कि वो बिल्कुल हक़ हासिल नहीं है आपको करने का। आप कर सकते हैं, आप अच्छे और बुरे फ़ैसले अदलिया पे तनकीद कर सकते हैं, मगर तकसीम नहीं कर सकते, अच्छे और बुरे जज नहीं कह सकते, जूतों समेत नहीं उन पर चढ़ सकते। और सेम इसी तरह फ़ौज है। दूसरी बात है, जहाँ तक मैं मेरी काबिल एहतराम सना बुच्चा साहब समझाए, तो फिर तो इंतशार सारे टीवी भी फैला रहे हैं, बंद कर दें सारे टीवी। मैं भी इंतशार फैला रहा हूँ जब बोल रहा हूँ, मुझे भी बंद कर दें, सबको बंद कर दें। एक ही सांस में उन्होंने कहा कि मरियम नवाज साहबा की बीप पे दुख होता था, दूसरे ही सांस में उन्होंने डिक्लेयर कर दिया और फतवा दे दिया कि इमरान खान जो है वो इंतशार फैलाता है।
اس کے منہ پہ پکی ٹیپ لگا دیں یا اس کا منہ سی دیں. ایک ہی سانس میں انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کی جو ایک نواز شریف صاحب کی اور پہ ان کو میں نے بہرحال یہ کہا نہیں, اور منصور آپ کا سوال بھی غلط تھا, میں نے ابھی تک جسٹیفائی نہیں کیا, میں نے تو ابھی معمہ کہا تھا کہ میری بات سن لیں نا, میری بات سن لیں. میں نے ایک ہی سانس میں دکھ کا اظہار تو کہیں بھی نہیں کیا مریم کے خاموش ہونے پہ. بھٹی صاحب غلط بات مت کریں, اچھا, اور آپ اپنی ٹرن آؤٹ اپنی باری پہ دیں. اگر میں بولنے لگ گیا تو آپ غلط بات مت کریں نا بھٹی صاحب, باری پہ آپ آئیں. نہیں, آپ غلط بات میں نے اگر کر دی ہے تو اس کا جواب اپنی ٹرن پہ دیں, اتنا تھوڑا سا برداشت کر لیں. اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ ہم میڈیا کو بھی بند کر دینا چاہیے, ہم بھی انتشار سن ہی نہیں سکتے. 2-4 باتیں غلطی کر رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے آپ کو بہت جگہ پہ کریکٹ کرنے کی میری بھی دل کر رہا تھا, لیکن میں نے کیا کیونکہ وہ آپ کی رائے ہے, میں احترام کرتا ہوں. وائی یو وانٹ ٹو کریکٹ می, اپنی باری میں جواب دیں. وہ تو پہلی بات یہ ہے, پہلی بات اچھا میں اس پہ آتا ہوں. پہلی بات یہ ہے, سن لیجئے منصور, ایک چیز کریکٹ کر دوں, ایک صرف چیز میں کریکٹ کر دوں کہ رائے کسی اور کے متعلق دینا اس میں وہ سب کا رائٹ ہے, آپ سب کا رائٹ ہے, آپ دیں. پیمرا کا اقدام ٹھیک ہے, غلط ہے, خان صاحب کو اجازت ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے, یہ سب کا آپ کا رائٹ ہے. اگر میں بھی مچا صاحبہ میرے بارے میں بھی کہہ رہی ہیں کہ میں نے اس کو جسٹیفائی نہیں کیا ہے کہ جی یہ ایکٹ جو ہے وہ جسٹیفائڈ تھا, تو تب بھی اگر انہوں نے مجھے بھی کریکٹ کیا تو ٹھیک ہے, دیٹس فائن, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن بھٹی صاحب آپ اپنی پلیز بات کمپلیٹ کیجئے. تو پہلی بات یہ ہے کہ بھائی جان 2-3 باتیں ہم مکس کر رہے ہیں. مکس کیا کر رہے ہیں کہ پہلی بات یہ مکس کر رہے ہیں کہ ہم آج میں سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہا تھا, الطاف حسین صاحب اور عمران خان صاحب کو ملایا جا رہا تھا. الطاف حسین صاحب پہ کوئی پیمرا نے پابندی کے کورٹ نے پابندی لگائی, اور اتنی بد زبانی میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب نے کی, یا کوئی جناح پور کا نقشہ یا اغوا بھتے الزامات اس طرح کے بوری بند لاشیں, یا آپ کہہ لیں کہ انہوں نے کسی انڈیا کو کہا کہ آؤ لشکر کشی کریں اس پہ. باقی آگے نواز شریف صاحب جب نااہل ہوئے, مجرم ہوئے, جب مفرور ہوئے, تو مفرور ہونے کے بعد مجھے ان پر اعتراض ہے, جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اس کو سیکنڈ کیا کہ نہیں, آپ کے رائٹ نہیں رہتے جب آپ مفرور ہوتے ہیں, آپ اس وقت تک نہیں دیتے. وہ واپس آئے, سرنڈر, انہوں نے ہائی کورٹ نے بھی کہا وہ سرنڈر کریں, اس کے بعد ان کو حق حاصل ہے, وہ بالکل تقریریں کریں. مریم نواز صاحبہ کی تقریروں پہ ہم ساروں نے کہا تھا, اور میں آج بھی کہتا ہوں اور اس دن بھی کہا تھا کہ ان کو بولنے کا حق ہے. لیکن یہ جو ہے نا کہ یہ ہم مکس کر رہے ہیں ساری چیزیں, ساری چیزوں کو مکس کر رہے ہیں کہ اب آپ اس کا مطلب ہے خوشی کے منائیں, کیا عمران خان صاحب کو بند کر دیا جائے. اسی رانا ثناء اللہ صاحب, وہی رانا ثناء اللہ صاحب جنہوں نے کہا کہ عمران خان قانون کا تیار ہو جائے قانون کے لیے, اس کا سامنا کرنے کے لیے, اسی رانا صاحب کا آپ نے بھی کلپ دیکھا ہوگا, وہ چیف سیکرٹری کو کہہ رہے تھے کہ اپنے وقت میں کہ چیف سیکرٹری تم نے اور تمہارے بچوں نے یہاں رہنا ہے, نوکری کرنی ہے, وہ کمشنر لاہور تم نے یہاں رہنا ہے, تم نے نوکری کرنی ہے, اور اس عدالت کا گھراؤ کریں گے جو ہمارے خلاف اس عدالت اور اس جج کا گھراؤ کریں گے جو ہمارے خلاف فیصلہ دے گا. کیا میں نے تجویز پیش کی ہے کہ ان پر پابندی لگا دی جائے؟ مریم نواز صاحبہ نے ایک جرنیل کا نام لے کر رینک اینڈ فائل میں کیا کیا کوشچن کی, کیا میں نے کبھی کہا ہے کہ ان پر پابندی لگا دی جائے؟ نواز شریف صاحب جب مفرور نہیں ہوئے تھے, گجرانوالا دفتر سے کراچی سے کوئٹہ سے پتہ نہیں کہاں, کبھی میں نے کہا کہ ان پر پابندی لگا دو, ان کو بند کر دو. اسی طرح باقی مولانا صاحب نے اسرائیلی وظیفہ خور, آخری 2 جملے, اسرائیلی وظیفہ خور سے لے کر آج تک کبھی کہا کہ بند کر دیں؟ نہیں بند کرنا چاہیے, یہ حل نہیں ہے مسئلے کا, یہ چیزوں کا حل نہیں ہے. آپ آزادی اظہار رائے یا ختم کر دیں, یا آپ کہہ دیں کہ یہ ڈھکوسلا ہے, یا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. نہ عمران خان صاحب کو ریڈ لائن عبور کرنے کا حق حاصل ہے کہ وہ کوئی کریں, نہ یہ مسئلے کا حل ہے کہ بند کر دیں, اور یہ کل یا پرسوں کورٹ میں جائے گا, ادھر سے بھی فارغ ہو جائے گا.